क्वेश्चन मेरा ये है कि क्या हमारी मुस्लिम कम्युनिटी इसी तरह इनके साथ होता रहेगा? बहुत होता रहा है, ये आप देख मेरे लेंगे। पास इसका जवाब नहीं है। इसका कोई क्या हमें इंसाफ मिलेगा? ये जो इनका नुकसान, इसकी भरपाई होगी? नहीं हो भी जाए तो वो जो तकलीफ है फैमिलीज के साथ, बच्चों के साथ निकलने की, जी। भागने की, और जो हर वक्त एक खौफ है जो सर पे मंडला रहा क्या है, जिन्होंने रियासत को उसमें कोई किरदार अदा करना पड़ेगा। किया है वो कैफे किरदार तक पहुंचेंगे, उनको सजा मिलेगी? होना तो चाहिए। में 4 फैमिली रहती हैं, चारों 4 फैमिली रहती हैं, खत्म चारों हो चुकी फैमिलियों है। का सामान खत्म हो गया है। पीछे और क्या वाली रोजगार छतें का ना- क्या है आपका या बाकी जितनी फैमिलीज हैं उनका? बस भागे हैं वो घर से। 15 मिनट का हमें टाइम दिया था कि 15 मिनट में उन्होंने, हुकूमत ने हमें टाइम दिया कि आप 10-15 मिनट में घर से भाग जाए। हम घर को उठाते, चीजों को कहाँ उठाते, गए क्या फिर आप लोग यहाँ करते? से? हम कहीं लाहौर चले गए, कोई फैसलाबाद चला गया, कहीं जहाँ जगह हमें जगह मिली है बस हम चले गए। अगर आपका कैमरा पीछे दिखा सके तो हमारी ना छतें सारी गिरी हैं। अगर अच्छा, आपका आप एक मिनट, सॉरी आप कह रहे हैं छत से उतार के मैं छत से उतार के लेके गया हूँ। छत पे तो आप- जब वो लोग आए हैं। अच्छा तो स्टक हो गई थी। हाँ जी। मैंने उतारा इसको, हाँ जी। साथ वाले घर में ले गया, साथ वाले घर से फिर बाहर निकाल के फिर भेज दिया। खुश रहे यार आप, क्या बात है आपकी। ये पीछे देखे जाके आपका कैमरा दिखाते तो सर, एक मिनट। छतें गिरी हुई हैं। छतें अभी भी अंदर से इतनी हीट आ रही है कि जैसे अंदर कोई भट्ठा ईंटों का लगा। देख के आए अंदर, देखें आप। आइए आगे साथ है। अच्छा ये बिल्कुल दहकते हुए तंदूर की तरह अंदर से जो है ना इस वक्त भी यानी हम नहीं जा सकते, और यकीनन ये जो इसकी छतें मखदूश हो चुकी हैं, घर बतौर मजमूई 3 मंजिलें और 3 मंजिलें नीचे की। आप इधर से देखें, हाँ, आज वैसे भी एहतियात करें यहाँ, मेरा ख्याल है आप सब लोगों के लिए भी जरूरी है। ये सारी छतें गिरी हुई हैं। जी हाँ, ऊपर की तमाम छतें गिर चुकी हैं और यहाँ सामान नाम की तो कोई चीज़ नजर ही नहीं आ रही ना, सब खाक मैंने बन गया। कपड़े पहने गई हैं और कुछ भी नहीं, एक चीज़ नहीं बची है। सब कुछ ले गए हैं। मेरी बहन का जहेज पड़ा हुआ था अंदर, वो कुछ चीज़ें जो चाहिए थी वो ले गए हैं, बाकी जला के चले गए रात कर। अगर इस्लाम के नाम पर ये सब कुछ हुआ है तो ये तो बहुत अफसोस की बात है, बहुत काबिल मजम्मत और काबिल नफरत बात है। वो दीन जो ये दर्स देता ही नहीं है, वो किताब जो जा बजा ये कहती है कि आपके हाथ से कोई यानी एक इंसान को बचाना जो है वो पूरी इंसानियत को बचाने के मुताबिक है, और एक इंसान को मारना पूरी इंसानियत को मारने के मुताबिक है। तो इस तरह से इंसानियत का कत्लेआम, लोगों के दिलों में खौफ पैदा करना, जिस खौफ में ये इनके बच्चे, इनकी फैमिलीज, इनकी बहनें, माएँ, बेटियाँ यहाँ से निकले, और इस वक्त भी एक तलवार मुस्तकिल लटक रही है खौफ की इन सबके सरों पे। ये वो कुरान मजीद तो नहीं सिखाता जिस कुरान मजीद की बेहुरमती के नाम पर ये सब कुछ हुआ है। और आप सोचिए अगर बेहुरमती हुई है, जो ज़ाहिर तहकीकात में मामला होगा, तो हमने उस वाक़े को ये सब कुछ करने के बाद दबा दिया, खुद हम मुर्तकिब हुए एक तरह से इनडायरेक्टली कि हम उस बेहुरमती की पर्दापोशी करें अगर ऐसा कुछ हुआ है। तो ये कोई तरीका नहीं है कि हम अपने जज्बात का इस तरह से इजहार करें। उलमा भी बार बार यही बात कह रहे हैं, मेरी जो फहम और मेरी जो दानिस्त है दीन के हवाले से, और हम सभी जानते हैं कि हमारा दीन बहरहाल ये सब हमें नहीं सिखाता। इस्लाम इस सब का नाम हरगिज़ हरगिज़ नहीं है। इस वक्त हम मौजूद हैं जड़ावाला में SP ऑफिस में, और यहाँ ज़ाहिर शहर के बहुत सारे अमायदीन, मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद भी मौजूद हैं। जमात अहले सुन्नत के रहनुमा भी हमारे साथ मौजूद हैं, और पीस कमेटी जो है जड़ावाला की, उसके नुमाइंदगान भी यहाँ पे हैं। हम ज़रा बात करते हैं कि ये मामला किस तरह से हुआ, इस वक्त लोगों के जज्बात, उनका क्या आलम है, और मुस्तकबिल में क्या तवक्कुआत हैं कानून से और पुलिस से, अदालतों से शहर के अमायदीन की। अस्सलाम वालेकुम, कैसे मजा मैं अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए, कुरान पाक की बेहुरमती हो, नामूस रिसालत का मामला हो, इसमें कोई मुसलमान हो सकता है कि उसके जज्बात मजरू ना हो, उसके दिल में तकलीफ ना हो, परेशानी ना हो। और अल्हम्दुलिल्लाह सबसे ज्यादा जो हम कुरान पाक की दिन रात खिदमत कर रहे हैं, हमसे बढ़कर कुरान पाक की किसको, और हमने अल्लामा इकबाल को पढ़ा है, मुहज़्ज़र थे ज़माना में वो मुसलमान होकर, तुम खार हुए यानी हम खार हुए तार के कुरान। बदकिस्मती ये कि हमने कुरान पढ़ना छोड़ दिया, कुरान समझना छोड़ दिया, कुरान से अपना ताल्लुक छोड़ दिया, साहिब कुरान से हम दूर हो गए। फिर रिजल्ट तो यही निकलना है। फिर मैं ये अर्ज़ करूँगा कि हमारी कौम को, हमारे बच्चों को कुरान पढ़ना चाहिए, दीन समझना चाहिए, और अपनी जो कल्चर है हमारा, जो इस्लाम है, सहाबा कराम को पढ़ना चाहिए। नबी अकरम रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात हैं, आपने पूरी ज़िंदगी में बताई है कि आपने अपनी ज़िंदगी कैसे बसर करनी है, अपने गैरों के साथ कैसे बर्ताव करना है। ये जो वाक़या हुआ है, इस वाक़या तकरीबन 5 बजे के करीब हुआ है, सुबह के बाद, सुबह के 5 बजे। उसके बाद मैं भी उधर, जब FIR होनी थी उधर था, उस वक्त मौजूद था। लेकिन उसके बाद अगर पुलिस बर वक्त आ जाती, 5 बजे के बाद 9 बज गए, 10 बज गए, ये जो जलाओ गिराव का जो है वो तकरीबन 11 के 12 बजे के करीब जो सिलसिला शुरू हुआ है। तो अगर पुलिस बर वक्त होती, चर्च को संभाल लेती, वहाँ पे प्रोटेक्शन देती, और दूसरे
تو یہ واقعہ نہیں ہونا تھا. یہ جو کیا ہے کس نے کیا, صرف یہ دبانے کے لیے کیا ہے, کہ جو اصل واقعہ ہے اس کو یہ دبانے. جو اب تک گرفتاریاں ڈاکٹر صاحب ہوئی, ان گرفتاریوں کے حوالے سے کوئی کنسرنز یا خدشات تو نہیں ہے کہ جی جینون ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے, پکڑ دھکڑ ہو رہی ہے؟ جو انہوں نے پکڑ دھکڑ کی ہے اس میں سے تقریباً کافی لوگ بے گناہ ہیں. اچھا, تو میں تو یہی اور کس بنیاد پہ کی ابھی تک کوئی حکام بتا رہے ہیں کیا, یعنی وہ ایویڈنس کیا ہے جن کی بنیاد پہ انہوں نے کوئی ایویڈنس نہیں بتائی. یہ جو کچھ سادہ لوگوں کو جو پھٹوں کے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو گرفتار کیا ہے, کبھی کہاں سے گرفتار کیا ہے, تو ابھی تک یہ نہیں بتا رہے. 100% مطمئن نہیں ہے گرفتاری؟ نہیں, ہم 100. ابھی اس وقت جو ماحول ہے اس میں تو ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے بس آمنے سامنے کھڑے ہیں مسیحی بھائی اور مسلمان بھائی. اب وہ واپس اپنے گھروں کو لوٹیں گے, وہی محلے ہیں, وہی محلے داری ہے, وہی شہرداری ہے. تو یہ کیسے علماء خاص طور پہ اپنا کردار کے کم سے کم جو لوگ بے قصور ہیں یا بے گناہ ہیں, اور مسلمان جن کے دلوں میں ظاہر ہے اس وقت جذبات جو ہیں وہ بھرے ہوئے ہیں, تو یہ کیسے پھر اب ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے کیسے مستقبل میں؟ جی, سب سے پہلے تو آج کے اس ماحول کو نارمل حالات میں لانے کے لیے جمعۃ المبارک کے جو خطابات ہیں انشاءاللہ ہم نے اس میں علماء کرام سے رابطہ کیا ہے, بہت عمدہ, اور تمام علماء کرام جو ہے وہ دونوں باتیں کریں گے. تو جناب ہماری گفتگو ہوئی ایس پی جڑاوالا جناب بلال محمود صاحب سے. ظاہر ہے وہ آن کیمرہ گفتگو نہیں کرنا چاہ رہے تھے, لیکن انہوں نے بتایا کہ اب تک تقریباً 150 افراد گرفتار کیے جا چکے ہیں ان تمام تر فسادات کے بعد. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ کچھ افراد تو وہ ہیں جنہیں موقع سے ہی جب وہ یہ جلاؤ گھیراؤ کر رہے تھے اس وقت ان کو گرفتار کیا گیا. باقی افراد کو جو ویڈیو ایویڈنس ہیں, جو ویڈیوز سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہیں, جو ویڈیوز پولیس نے حاصل کی اور CCTV کیمراز کے ذریعے جو ویڈیوز حاصل کی گئیں, ان ویڈیوز کی بنیاد پر وہ گرفتاریاں عمل میں لائی گئی ہیں. اور انہوں نے مجھے وہ باقاعدہ دکھایا بھی کہ کس طرح سے ایک شخص جو آئیڈینٹیفائی ہوا کسی ویڈیو میں, اس کا شناختی کارڈ یا ڈیٹا نادرا سے حاصل کرنے کے بعد وہ گرفتاریاں عمل میں لائی گئی ہیں. اور کچھ گرفتاریاں ظاہر ہے ان کا کہنا تھا کہ ابھی جاری ہیں. جو پولیس کا رسپانس ہے مجموعی طور پر وہ میں ضرور چاہوں گا کہ آپ تک پہنچے. پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جب ابتدائی طور پر یہ اطلاعات موصول ہوئی, پہلی کال جو ہے وہ 8:05 پر 15 پر ریسیو ہوئی ہے. جو آفیشیل پہلی کوئی کمپلین اس واقعے کے حوالے سے یا جو پہلی اطلاع ہے آفیشیل وہ 8:05 پر, لیکن 7:45 7:50 تک جو ایس پی ہیں ان تک یہ بات پہنچ چکی تھی. اور انہوں نے فوری طور پر امن کمیٹی کے لوگوں کو انوالو کیا, انہوں نے فوری طور پر علماء کو مختلف جو مسالک سے تعلق رکھتے ہیں انہیں مدعو کیا, اور جو پادری صاحبان ہیں جو مسیحی برادری کے مذہبی رہنما ہیں ان کو بھی یہاں پہ بلایا. اور ایک اگریمنٹ یہاں پہ ایس پی آفس میں طے پا گیا جس کے مطابق علماء کو یہ ذمہ داری ادا کرنی تھی کہ وہ لوگوں کو ڈسپرس کریں, وہ لوگوں کو مشتعل ہونے سے روکنے کی کوشش کریں. اور پولیس نے اپنے حصے ذمہ داری لی کہ ہم فوری طور پر FIR کا اندراج کریں گے, ملزمان کو گرفتار کریں گے. اور ظاہر ہے جو مسیحی برادری کے حمایتین ہیں ان سے یہ ریکویسٹ کی گئی کہ وہ اس سلسلے میں تعاون کریں گے. سو الٹیمیٹلی جب وہ اگریمنٹ ہو گیا تو یہ لگا کہ شاید اب معاملہ بگڑے گا نہیں, اور شاید یہی وجہ تھی کہ جو رسپانس تھا پولیس کا وہ بہت زیادہ پرومپٹ نہیں تھا اس سارے معاملے کے اندر. لیکن جب یہ اگریمنٹ یہاں طے پا رہا تھا عین اس وقت جو جائے وقوع تھی وہاں پہ چرچ کو اور باقی املاک کو نظر آتش کیا جانا شروع ہو چکا تھا. اور ظاہر چونکہ جڑاوالا یہاں پہ بہت زیادہ نفری نہیں تھی, اور جو واقعے کا میگنیٹیوڈ تھا, جو حجم تھا, اس کے مطابق جب تک نفری باہر سے نہ آتی ظاہر ہے تب تک اس موب کو, ان مشتعل افراد کو کنٹرول نہیں کیا جا سکتا. لیکن یہ بات یقینی ہے کہ جو رسپانس کا وقت تھا وہ انفارچونیٹلی اتنا بہتر نہیں تھا جتنا بہتر ہونا چاہیے تھا. جتنے بھی پاکستانی اس وقت یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں, میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے, ہم سب اپنے ان مسیحی بھائیوں سے اظہار یکجہتی کر رہے ہیں, چاہے وہ سوشل میڈیا کی بات ہو, چاہے واپس کی ہماری گیدرنگز ہیں, ہماری بیٹھکیں ہیں, ہماری گفتگو ہے, اس میں ہم سب یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ بڑی زیادتی ہوئی ہے. میں نے اپنی اس بہن کو یہ سیڑھیاں ایک ایک سٹیپ چوم کر جاتے ہوئے اوپر جاتے ہوئے دیکھا ہے, اور میں یہ سمجھ سکتا ہوں کہ جس طرح ہمارے مقدس مقامات ہیں, ہماری مساجد ہیں, ہماری عبادت گاہیں ہیں, ہم بھی وہاں ایک ایک قدم کے اوپر اپنا دل و جان نچھاور کرتے ہیں.